अब आपको समझ में आ गया काफिया किसको कहते हैं, रदीफ किसको कहते हैं। वजन समझ में आ गया। एक वजन हमने बताया फाइलातुन फाइलातुन फाइलात, ठीक है। लेकिन एक बात बता देते हैं आपको हम, वजन से शेर व शायरी नहीं होती, शेर बनाना वजन से नहीं आता, याद रखो, याद रहे। जैसे अच्छे अल्फाज आपको लुगत रटने से आ जाएंगे, आ रहा है दिमाग में? नहीं, अच्छे अल्फाज अच्छे वर्ड ये आपको लुगत डिक्शनरी देखने से हो जाएगा कभी नहीं। हाँ, किताब पढ़ो, उसमें अगर कहीं पे कमी रहेगी तो लुगत से मदद मिल जाएगी, है कि नहीं? नहीं समझ में बात? किताब पढ़िए, कहीं कमी रह जाएगी तो लुगत से आपको मदद मिल सकती है, ये तो है। लेकिन आप ये कहिए कि लुगत ही से हमारा काम हो तो ऐसा उससे ज़बान इंसान को नहीं आती। ठीक इसी तरह ये जो हमने शेर का वजन बताया, इस वजन से शायरी नहीं आती। शायरी को तौलना हो कि ठीक ठाक है कि नहीं, तो उसके लिए ये आता है, क्या कहते हैं, ये वजन आता है जिसके जरिए आप तौल सकते हैं कि ये शेर ठीक हुआ कि ये शेर गलत हुआ। लेकिन आप जो ये कहेंगे कि शेर व शायरी से आया उससे आता है, शेर व शायरी का तरीका ये है, जो तर्ज आपको अच्छा लगे, समझे, वो तर्ज ले लीजिए, समझे, और उस तर्ज पर गुनगुनाइए आप। और गुनगुनाने के बाद उसको देखिए, आप उसी तर्ज पर गुनगुनाने की, बार बार गुनगुनाने की कोशिश कीजिए आप, और जहां पर आपको अटक महसूस हो उस लफ्ज को चेंज कर दीजिए, बदल दीजिए, समझे। कहीं पर लफ्ज अटक रहा हो उसको चेंज कर दीजिए, कहीं पर अगर कम लफ्ज ला के काम चल रहा हो तो कम लफ्ज जाइए, कहीं पे मुजाफ मुजाफ ले जाके काम चल रहा हो, नमाज जुमा एक लफ्ज है, जुमा की नमाज एक लफ्ज है, जुमा की नमाज के बजाय नमाज जुमा छोटा लफ्ज हो जाएगा कि नहीं जी? ये छोटा लफ्ज सिर्फ जुमा भी तो कह सकते हैं आप, नहीं कह सकते हैं, सिर्फ जुमा भी कह सकते हैं। मैं जुमा पढ़ने गई, मैं जुमा की नमाज पढ़ने गई, मैं नमाज जुमा को गई, ये भी तो कह सकते हैं। तो आपको देखना है कि मफहूम अदा हो जाना चाहिए, बात सामने वाले की समझ में आना चाहिए। हर लफ्ज का वहाँ पर ठूसना जरूरी नहीं होता है। शेर में यही होता है, शेर में एक लफ्ज बढ़ जाए तो कहते हैं पहले मिसरे की बढ़ गई है तुम, नवाब वाजिद अली खां दामजुल्लुकुम। जबरदस्ती का शेर है, ऐसे ही टाइम पास। तो मुझे लगता है कि आपको थोड़ा बहुत आ गया होगा। तो क्या मैं एक काम दूं आप लोगों को? दूं? देखता हो सकता है किसी बच्ची का शेर अच्छा हो। अब उन्वान आपका है 2-3, एक तो या तो उर्दू पे कोई शेर बना के लाइए आप, उर्दू पे, या तहरीर पे बना के लाइए, या माहदुत तय्यबात पे बना के लाइए। तीन अल्फाज आपके पास, ठीक है। ऐसा कोई शेर अपना बनाइए जिसमें उर्दू के बारे में आप कुछ कह रहे हो। बनाने का तरीका मैंने बता दिया। कोई भी एक शेर ले लीजिए, उसी शेर के तर्ज पर गुनगुना के अल्फाज अपने तरफ लाइए, उसके अल्फाज मत लीजिए आप, अपने अल्फाज करेंगे इंशाअल्लाह। इससे पता चल जाएगा कि आपके अंदर ज़ौक़ कितना। एक बात याद रखो बच्चिया, क्या हर काम हर एक को सीख लेना जरूरी है जी? अल्लाह की तकसीम पर, अल्लाह के बंटवारे पर खुश रहना चाहिए। कल से तो रूह तो हमने लड़की कहाँ बना दी, मौलवा कहाँ बना, बेवकूफ़ी की बात है कि नहीं? अरे अल्लाह ने जो बनाया उसको खुश रहो, खड़ो नहीं। अल्लाह ने जो बनाया, हम कल किया क्या को होगा, रूह हो जाके बैठो तो बुरकी हो जाएगा। बेवकूफ़ी की बात है। मैं जो हूँ बस हूँ, मेरे अल्लाह ने मुझे बनाया है, मैं उसी पर खुश। अरे बात समझ आई? तो ठीक इसी तरह शेर व शायरी हर एक के बस में नहीं। शेर एक ज़ौक़ का काम है, ज़ौक़ समझते हो, एक अपना एक मिजाज होता है। और शेर व शायरी का जिसका मिजाज होगा उसके अंदर ज़ौक़ अच्छा होगा, उसके अंदर लताफत हो, उसके अंदर खूबसूरती हो, उसके अंदर खूबसूरती का मतलब उसके कामों में खूबसूरती हो, उनके अल्फाज में खूबसूरती हो, उनके अंदाज में खूबसूरती, वो जज्बाती हो। ये सारी कैफियत उन लोगों की है जो शेर व शायरी। तो आप लोग इस पर पूरी भरपूर कोशिश करें।
اگر چاہیں تو محض الطیبات کا ایک شعر ہے، یہ ایک بڑے شاعر ہیں لکھنؤ کے، انہوں نے یہ شعر کہا ہے، علم کے نور کا تیرگی، بولو تو تیرگی، بولیے تیرگی کہتے ہیں اندھیرا کو، تیرگی مانے اندھیرا، علم کے نور کا تیرگی میں ظہور، تیرا احسان ہے خالق کائنات، گھر کے ماحول میں انقلاب آ گیا، انقلاب کے کاف پر زیر ہونا چاہیے، جب سے قائم ہوا معہد الطیبات۔ اب اس کو اپنے انداز میں گنگنا سکتے ہو، ہے اپنے انداز میں گنگنا کر کے اگر چاہیں تو معہد الطیبات پر کوئی شعر آپ بنا سکتے ہیں، سمجھے؟ یہ میں نے معہد الطیبات کے بارے میں بتا دیا آپ کو۔ اب آئیے اردو کے بارے میں۔ اردو ہے میرا نام، میں خسرو کی پہیلی، میں میر کی ہمراز ہوں غالب کی سہیلی، ہے نا؟ وہ کیا ہے، کوئی بچہ جب اردو بولتا ہے، سلیقے سے فضاؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، سلیقے سے ہواؤں میں یا فضاؤں میں جو خوشبو بول سکتے ہیں، ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں۔ اس طرح سے اردو سے اپنی محبت جتاؤ، اردو کے بارے میں خوبصورتی کو بیان کرو، سنیے، تیرا ہر لفظ خوبصورت ہے، ایسا کچھ بنا کر کے کسی بھی شعر، کوئی بھی اچھا شعر ملے اس شعر کو لے کے گنگنا دیجئے، اور دیکھیں اس میں اردو کہاں پر فٹ ہوگا۔ یہ کوئی ضروری کہ اردو یہاں پر آئے، یہاں پر آ سکتے، یہاں پر آ سکتے، یہاں پر آ سکتے، یہاں پر آ سکتے، کہیں پر بھی اردو کا لفظ کہیں پر سیٹ ہے، اوپر یا تحریر پر یا معہد الطیبات پر آپ کو شعر بنا کر کے لانا ہے۔ تحریر پر بولیے، ایک بڑے عالم تھے ہمارے درمیان، حضرت مولانا مفتی اعجاز ارشد قاسمی، بڑی اچھی کتاب انہوں نے صحافت پر لکھی ہے، اس کتاب کا نام ہے من شاہ جہانت، بہت خوبصورت تھے۔ اور ابھی جو الیکشن ہوا تھا نا جی، الیکشن میں روز آتے تھے وہ شام کو، ان کو معلوم تھا کہ مغرب تک پڑھاتے ہیں، مسربات پڑھاتے ہیں، تو وہ مغرب بعد آتے تھے یا عشاء کے وقت آتے تھے، روز یہیں پر سے آستانہ کے پاس سے مجھے لیتے تھے اور لے کر کے جاتے تھے رتن پورہ، وہاں بیٹھتے تھے، پلان کرتے تھے، پھر وہاں سے رات میں واپس آ کر کے ہم کو چھوڑ کر کے چلے جاتے تھے، چندر سین پور کے رہنے والے تھے، بڑے اچھے عالم، ہم لوگ بہت اردو سے سیکھے تھے، ہم لوگوں سے بہت بڑے، لیکن ایسا ساتھ میں رکھتے تھے جیسے ساتھی ہو، اسی وجہ سے ہم لوگوں نے ان سے بہت کچھ سیکھا۔ تو انہوں نے ایک کتاب لکھی من شاہ جہانت، میں نے اس وقت ان کے لیے شعر کہا تھا، زباں کا ان کی یارو کیا ہے عالم، وہاں پر ان کی تقریر ہونے والی تھی، ان کو تقریر کے لیے بلا رہے تھے، تو میں نے یہ شعر بنایا تھا، زباں کا ان کی یارو کیا ہے عالم، ابھی سن لو گے مل کے بیٹھو باہم، اور لکھا تھا، اگر تحریر ان کی دیکھنی ہو تو جا کر دیکھو من شاہ جہانم، یہ پوری ان کی کتاب کا نام تھا من شاہ جہانم۔ اب آقا ان کی یارو کیا ہے عالم، ابھی سن لو گے مل کے بیٹھو باہم، اگر تحریر ان کی دیکھنی ہو تو جا کر دیکھو من شاہ جہانم۔ یہ من شاہ جہانم ان کی کتاب کا نام تھا، تحریر کا لفظ آ گیا۔ اس طرح سے تحریر کے موضوع پر کوئی بھی لفظ اچھا شعر آپ بنا کر